बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। आज हम अमीर मीनाई की नज़्म नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कि उनके शेरी मजमूए सनम खाना इश्क से ली गई है के मशकी सवालात का हल करेंगे। जी तो स्टूडेंट्स, सबसे पहला सवाल है, दुरुस्त जवाब की निशानदही करें। अलिफ, शायर ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारका को किन के लिए शफीक करार दिया है? बेवाओं के लिए, यतीमों के लिए, बेकसों के लिए। जैसा कि आपने शेर नंबर 2 के पहले मिसरे में पढ़ा, तुम ही बेकसों के शफीक हो, लिहाजा दुरुस्त ऑप्शन है बेकसों के लिए। जुज़ बे, शायर के मुताबिक हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक बेकसों की है। यहाँ पे बेटा इमला की मिस्टेक है, ये लफ्ज बेकसों नहीं यहाँ बल्कि बेबसों है, क्योंकि बेकसों की शफीक और बेबसों की रफीक, लिहाजा ये यहाँ पर इमला की गलती है, इसको आप ध्यान में रखिएगा। शायर के मुताबिक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक बेबसों की है, रहमत, रफीक या नेमत। तो दुरुस्त ऑप्शन क्या है? शाबाश, रफीक। अगर आपको नज़्म का हर शेर अच्छे से ज़हन नशीन होगा तो ऑब्जेक्टिव या सब्जेक्टिव जिस किस्म का भी सवाल आपसे पूछा जाए तो आपको किसी किस्म की मुश्किल नहीं होगी, क्योंकि जो भी क्वेश्चन होगा जब वो रिलेटेड शेर आपके जहन में आएगा तो आप फौरन से उसका दुरुस्त जवाब लिख सकते हैं। जीम, अमीर मीनाई के मुताबिक सकीम के लिए हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है दर्दमंद, दादगर या चारागर। तो सकीम के लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है चारागर। शायर के मुताबिक हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसके दादगर हैं? यतीम के, मस्कीन के, गरीब के। ये एक ही मिसरे में आपने पढ़ा था कि हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतीम के दादगर और सकीम के चारागर हैं। शामिल निसाब नात किस शेरी मजमूए से ली गई है? मोहम्मद खातमुन नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सनम खाना इश्क और मरातुल गैब। ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग इसलिए है कि आपने इनके इंट्रोडक्शन में पढ़ा, और वैसे भी चूंकि ये नात है तो नात के लिए जो है वो इनका दीवान है मोहम्मद खातमुन नबीन, लिहाजा फौरन से जहन में आता है कि चूंकि ये नात है तो ये जो है ये इनके हमदिया जो नातिया मजमुआ है उससे ली गई है, मोहम्मद खातमुन नबीन से। लेकिन ऐसा नहीं है बेटा, ये उनके शेरी मजमुआ सनम खाना इश्क से ली गई है, लिहाजा दुरुस्त ऑप्शन है सनम खाना इश्क। जी तो बच्चों, अगला सवाल है, मदरजा झैल सवालात के मुख्तसर जवाब दें। सवाल नंबर 1 का पहला जुज़ है, पहले शेर में शायर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में क्या कहना चाहता है? जी तो बेटा, अगर आप गौर करें तो यहाँ पर पहले शेर का जिक्र नहीं है। तो जैसा कि मैंने बताया आपको कि अगर आपको नात अच्छे से याद होगी तो फौरन से पहला शेर आपके जहन में आ जाएगा और आप इस सवाल का दुरुस्त जवाब लिख सकते हैं। शायर प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान करते हुए कहता है, यानी पहले शेर में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ बयान करते हुए कहता है कि आप इस कदर रहम दिल और शफीक थे कि वो तमाम लोगों के दुख दर्द में शरीक होते थे, इनकी मुश्किलात सुनते और इसका हल निकालते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफकत और रहमत का सुनकर दिल करता है कि मैं भी प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने गम सुनाऊं। लिहाजा आप बच्चों ने शेर की तशरीह तो की है, उसी को आप जो है वो सम अप करके मुख्तसरन अपने अल्फाज में सवाल का जवाब लिखेंगे, क्योंकि पहले शेर में जो है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वो शफकत का और रफीक होने का जिक्र हुआ है, ठीक है। और उसके साथ ही शायर इस ख्वाहिश का इजहार करता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफकत और रहमत का सुनकर जो है वो शायर के दिल में ये तड़प उठती है कि वो भी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने दिल का हाल सुना सके। जुज़ बे है नात के 5वें शेर में मुझे पीस डालेगा आसमां से शायर की क्या मुराद है? ये बहुत बेटा अल्फाज से चूंकि जाहिर हो रहा है तो बहुत आसान जवाब है इसका। शायर कहते हैं कि मैं परेशानियों में बुरी तरह घिर चुका हूँ, बुरी तरह फंस चुका हूँ,
میں ان آزمائشوں کی وجہ سے اپنی راہ سے بھٹک چکا ہوں، میں سیدھے راستے پر نہیں چل پا رہا، میرا وجود جو ہے ان مشکلات کے بوجھ تلے دب چکا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ یعنی وہ ان پریشانیوں سے، ان دکھوں سے، تکلیفوں سے، آزمائشوں سے اس قدر گھبرا چکا ہے کہ وہ لگتا ہے، اسے ایسا لگتا ہے کہ جیسے آسمان مجھے پیس ڈالے گا، اور وہ زمانے کے ان دکھوں، تکلیفوں اور آزمائشوں کا مقابلہ نہیں کر پائے گا۔ جیم ہے بیٹا، شاعر کو زمین، فلک، بشر اور ملک سے کس بات کا شکوہ ہے؟ شاعر کہتے ہیں کہ میں اپنا حال دل ہر ایک کو سنانا چاہتا ہوں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو تشریح کے دوران بتایا تھا کہ آپ جو ہے وہ ان سے مراد لیں گے کہ ہر ایک کو شاعر اپنے دل کا حال سنانا چاہتا ہے، اپنے غم بیان کرنا چاہتا ہے، اپنی دکھوں اور تکلیفوں کو سنا کر اپنے دل کا بوجھ ہلکا کرنا چاہتا ہے، مگر شاعر کہتا ہے کہ مجھ پر کوئی مہربان نہیں، کوئی میری بات نہیں سننا چاہتا، میرے مصائب کے بارے میں کوئی سننا پسند نہیں کرتا، ہر ایک کو صرف اپنے کام سے مطلب ہے۔ اور شاعر جو ہے پھر پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدح اور ان کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم غم زدوں کے قدردان ہیں، بے کسوں کے شفیق اور بے کسوں کے رفیق ہیں، لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہر شخص کے مصائب سنتے اور ان کی داد گیری کرتے ہیں، اور شاعر کی بھی خواہش ہے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنا حال دل کہہ سکے۔ نعت کے آخری شعر میں شاعر نے کیا آرزو کی ہے؟ شاعر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے جڑے رہنے کا شدت سے آرزو مند ہے، جیسا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ آخری شعر میں جو ہے وہ شاعر کا انداز انتہائی ارتجائیہ تھا اور اس میں ایک تڑپ پائی جاتی تھی، لہٰذا شاعر جو ہے وہ شدت سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے جڑے رہنے کا آرزو مند ہے اور چاہتا ہے کہ زندگی بھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال اس کے دل میں رہے۔ شاعر کی دلی خواہش ہے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے۔ شاعر کے اندر پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کی تڑپ اس حد تک ہے کہ شاعر چاہتے ہیں کہ جب وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ملے تو ان کے سامنے عاجزی اور انکساری سے ہاتھ جوڑے اور اپنی تڑپ کا ذکر کرے۔ جی بیٹا نیکسٹ کوشچن ہے، اس نعت میں کون کون سے قافیے استعمال ہوئے ہیں؟ جیسا کہ بچوں آپ جانتے ہیں کہ ہم آواز الفاظ کو قافیہ کہتے ہیں، اور غزل یا نظم کے پہلے شعر کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں، اور اس کے بعد آنے والے تمام اشعار کے دوسرے مصرے میں قافیہ اور ردیف پایا جاتا ہے۔ لہٰذا اس نعت کے قافیے ہیں داستان، یہ نون جو ہے اس میں ایکسٹرا ہے، یہ املا کی غلطی ہے، داستان، قدرداں، یہ لفظ بھی ایکسٹرا ہے۔ اس نعت میں قافیے ہیں داستان، قدرداں، مہربان، ناتواں، آسماں، فغاں، نیم جاں۔ قافیہ کی جمع بیٹا قوافی ہے، اور اگر آپ یہاں پہ بھی غور کریں گے تو آپ اس نتیجے پر پہنچتے ہیں کہ تمام الفاظ جو ہے وہ ہم آواز ہیں۔ نعت کی تعریف کریں۔ نعت پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد، تعریف و توصیف، شمائل و خصائص کے نظمی انداز بیان کو نعت یا نعت خوانی یا نعت گوئی کہا جاتا ہے۔ یہ تینوں الفاظ جو ہے ان کا ایک ہی معنی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف بیان کرنا، اور اس کو نظم کے انداز میں بیان کرنا جو ہے وہ بیٹا نعت کہلاتا ہے۔ یہ آپ نے اس کو لائن کو یاد رکھنا ہے، اور نعت یا نعت خوانی یا نعت گوئی ایک ہی چیز کے تین نام ہیں، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف کو نظمی انداز میں بیان کرنا نعت یا نعت خوانی یا نعت گوئی کہلاتا ہے۔ عربی زبان میں نعت کے لیے مدح رسول، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد بیان کرنے والا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف و توصیف بیان کرنے والا کے الفاظ استعمال ہوئے ہیں، اور نعت لکھنے والے کو نعت گو شاعر کہتے ہیں، جبکہ نعت پڑھنے والے کو نعت خواں یا ثنا خواں کہتے ہیں۔ اس طرح سے یہ بیٹا نعت کا مرکزی خیال ہے۔ اس کی میں ریڈنگ نہیں کروں گی کیونکہ جو تمام صفات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بیان ہوئی ہیں اس نعت میں، اس کو سم اپ کر کے آپ اس نعت کا مرکزی خیال لکھیں گے۔ اور اس کے بعد نیکسٹ کوشچن ہے، شاعر کے خیال میں یتیم اور سکیم کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات و برکات کیا اہمیت رکھتی ہے؟ تو اس میں آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ ظاہر 2 نمبر کا جو ہے سوال کا جواب ہوتا ہے، تو 1 نمبر اس کا ہے یتیم کو ایکسپلین کرنے کے لیے اور 1 سکیم کو ایکسپلین کرنے کے لیے، لہٰذا پہلے سیکوینس سے ہم اس کا جواب دیں گے کہ شاید نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعریف بیان کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یتیموں کی مدد کی،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے پہلے جو عرب کے لوگ تھے وہ جہالت میں گرے ہوئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام لوگوں کو شمع ہدایت دکھائی، غلاموں، یتیموں، درد سے لاچار لوگوں کو ان کے حقوق دلائے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے پہلے جو ہے وہ بے کسوں، بے بسوں، غلاموں، یتیموں اور لاچار لوگوں پر ظلم کے پہاڑ توڑے جاتے تھے اور ان کو ان کے حقوق نہیں دیے جاتے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ان کے حقوق و فرائض سے آشنا کروایا اور اس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد سے یتیموں اور غریبوں کو سہارا ملا. اس کے بعد پھر سکیم کی طرف آئیں گے. گناہ گار، غلطی کرنے والا، تو ہر معاشرے میں اگر کوئی چھوٹی سی بھی غلطی کسی سے سرزد ہو جاتی، خاص طور پہ کمزور سے، تو اسے کڑی سے کڑی سزا دی جاتی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر غلطی کی ایک حد مقرر کی اور معاشرے کو ظلم و جبر سے بچایا. یہاں پہ یہ سکیم، غلطی کرنے والا، اس کا میننگ بھی لکھا ہوا ہے. آگے سوال نمبر 2 ہے ردیف کی تعریف بیان کریں. اسناد میں کون سے الفاظ بطور ردیف استعمال ہوئے ہیں؟ بیٹا شعر کے آخر میں جو الفاظ ہیں، جو ایک جیسے الفاظ جو بار بار ریپیٹ ہوتے ہیں، جو اس کو ردیف کہتے ہیں. لہٰذا جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا کہ غزل یا نظم کے پہلے شعر کے دونوں مصروں میں جو ہے وہ ردیف ہوتی ہے، جبکہ باقی تمام جو اشعار ہیں ان کے دوسرے مصرے میں ردیف ہوتی ہے. کسی شعر میں قافیے کے بعد آنے والے ایک جیسے لفظ یا ایک جیسے الفاظ ردیف کہلاتے ہیں. اگر غزل کے مطلع میں ردیف موجود ہوتی ہے تو باقی اشعار کے دوسرے مصرے میں ردیف آتی ہے، جیسے کہ میں نے ابھی آپ کو بتایا. اور تاہم جو ہے وہ نظم یا غزل جو ہے وہ غیر مردف بھی ہوتی ہے، یعنی ردیف کے بغیر بھی ہوتی ہے. نعت میں کیا کروں ردیف ہے. ٹھیک ہے بیٹا، یعنی اس نعت میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہر جو پہلا مطلع جو ہے اس کے دونوں مصروں میں اور اس طرح سے باقی اشعار کے دوسرے مصرے میں ایک ہی لفظ جو بار بار ریپیٹ ہوا ہے وہ ہے کیا کروں. تو اس نظم کی ردیف ہے کیا کروں. اس نعت کے حوالے سے شاعر کے احساسات بیان کریں. اس میں بھی بیٹا وہی کہ شاعر نے جو ہے وہ محبت بھرے الفاظ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک تو تعریف و توصیف بیان کی ہے اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت، عشق اور عقیدت کا اظہار کیا ہے اور پھر اس کے بعد اپنی تمنا کا اظہار کرتے ہوئے کہتا ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے اس قدر متاثر ہے، اس قدر عشق اور عقیدت رکھتا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس پر اپنی نظر کرم کریں اور اپنی راہ میں جینے مرنے کی تمنا سنیں. شاعر کے لیے دراصل یہ بڑے کرم، اعزاز اور نعمت کی بات ہے کہ انہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے کا شرف حاصل ہو سکے اور شاعر اپنا حال دل پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سنانے کے لیے بے چین ہے. اور پھر شاعر کہتا ہے کہ ماں باپ اگرچہ اس دنیا کا سب سے مہربان، عزیز اور خوبصورت رشتہ ہے، لیکن شاعر جو ہے وہ کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا رشتہ اپنی امت سے، ماں باپ سے بھی زیادہ یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو رشتہ ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جو رشتہ ہے وہ اپنی امت سے، ماں باپ سے بھی زیادہ مہربان، عزیز اور پیارا ہے. اور پھر وہ آخر میں آرزو کرتے ہیں کہ میری یہ آرزو ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے یعنی ان سے ملاقات کا شرف حاصل ہو تو میں ان کو جو ہے وہ التجا کروں، ہاتھ جوڑ کر ان کو اپنے دل کا حال سناؤں اور اپنے دل کا بوجھ ہلکا کر کے سکون حاصل کر سکوں، کیونکہ ان کے جیسا کوئی شفیق اور رفیق نہیں. جی تو اسٹوڈنٹس نیکسٹ کویشچن ہے شعر کی تعریف بیان کریں. شعر کا لفظ شعور سے نکلا ہے. یہ MCQs میں آپ سے پوچھا جا سکتا ہے. اصطلاحی معنوں میں لفظ اور خیال کے امتزاج کو حسن ترتیب سے بیان کرنے کا نام شعر ہے. یہ بیٹا لفظ اور خیال یعنی جو شاعر کے ذہن میں آتا ہے، جو امیجنیشن ہوتی ہے، اس کو خوبصورت الفاظ میں، حسن ترتیب سے یعنی خوبصورتی سے، خوبصورت الفاظ میں اچھے انداز سے بیان کرنے کا نام شعر ہے. اس لیے وزن بہت ضروری ہے. یعنی شعر میں وزن یعنی قافیہ اور ردیف کا خیال رکھنا. خیال کتنا ہی دلکش کیوں نہ ہو، اگر اس میں وزن نہیں ہے تو وہ شعر نہیں ہوگا. بعض لوگوں کا خیال ہے کہ شعر کے لیے وزن کی کوئی قید نہیں، لیکن وزن کے بغیر شعر کی تاثیر میں کمی ہو جاتی ہے. تو شعر کا موسیقی سے بھی گہرا تعلق ہے.
जिस तरह आप यानी ये जो मौसीकी आप सुनते हैं तो बेटा उसमें शायरी होती है ना, ठीक है, चाहे वो गजल हो या जिस किस्म की भी मौसीकी आप सुने तो वो उसका बेसिकली ताल्लुक तो जो है वो शायरी से है। जिस तरह ताल के बगैर मौसीकी का लुत्फ नहीं रहता, इसी तरह वजन के बगैर शेर बेतासीर हो जाता है। यानी कि देखें बेटा, कहते हैं ना सुर और ताल का गहरा ताल्लुक है, यानी जिसको ताल आज की जदीद लैंग्वेज में आप इसको म्यूजिक कहेंगे। तो जिस तरह से अगर उन दोनों में जो है हम आहंगी ना पाई जाए, उन दोनों में आपस में जो है वो कोऑर्डिनेशन ना हो तो मौसीकी का मजा नहीं रहता। इसी तरह से अगर बेवजन शेर हो तो उसकी भी तासीर जो है वो सुनने वाले पर उस तरह से नहीं रहती। इस नात का हर शेर बावजन और लफ्ज तो ख्याल हम आहंग है। यानी ये जो नात अभी आपने पढ़ी उसका हर शेर जो है वो बावजन है और लफ्जों ख्याल यानी शायर जो कुछ कहना चाहता है वो उसके लिए उसने बहुत खूबसूरत और मुनासिब लफ्जों का इस्तेमाल करते हुए अपने ख्याल को हम तक पहुंचाया है। आप इस नात में से अपनी पसंद का शेर चुनकर कॉपी में लिखें और पसंदीदगी की वजह बयान करें। ये बेटा आपके अपने ऊपर डिपेंड करता है कि आपको इस नात का कौन सा शेर जो है वो बहुत अच्छा लगा, और आपने एक या दो सेंटेंसेस में अपनी पसंदीदगी की वजह भी लिखनी है। द नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन इज, अमीर मीनाई की ये नात गजल की हैत में लिखी गई है, दूसरी शेरी हैतों में भी ये नात लिखी जाती है जैसे मसनवी, रुबाई, मुसद्दस, मुखम्मस, किताब वगैरह। तो बेटा ये दोनों चीजें आपको याद होनी चाहिए कि अमीर मीनाई की नात जो है वो किस हैत में लिखी गई, गजल की हैत में। ये आपसे MCQs में पूछा जा सकता है। अमीर मीनाई की शामिल निसाब नज़्म नात किस हैत में लिखी गई, तो ये गजल की हैत में लिखी गई। दूसरा ये कि दूसरी कौन कौन सी शेरी हैतों में नात लिखी जा सकती है, मसनवी, रुबाई, मुसद्दस, मुखम्मस और किताब वगैरह में भी नात लिखी जा सकती है। झैल में दो नमूने पेश किए गए हैं, आप इनकी हैत का तयन करें। मुसद्दस 6 मिसरों के एक बंद पर मुश्तमिल शायरी को कहते हैं। यहाँ थोड़ा सा मैं आपको एक्सप्लेन कर दूं। रुबाई 4 मिसरों के बंद को कहते हैं, मुसद्दस 6 मिसरों के बंद को कहते हैं, और मुखम्मस जो है वो खमसा से है, ये 5 मिसरों पर मुश्तमिल बंद को कहते हैं। तो मुसद्दस 6 मिसरों के एक बंद पर मुश्तमिल शायरी को कहते हैं, यानी वो नज्म जिसका हर बंद 6 मिसरों पर मुश्तमिल हो। इसके पहले 4 मिसरे हम काफिया और हम रदीफ होते हैं। जी तो स्टूडेंट्स, अगर आप गौर करें तो ये मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली की एक मशहूर नात है, उसका बंद है, और ये मुसद्दस का बंद है, यानी इसका जो बंद है ये 6 मिसरों पर मुश्तमिल है। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाला, मुरादे गरीबों की बर लाने वाला, मुसीबत में गैरों के काम आने वाला, वो अपने पराये का गम खाने वाला। तो जैसा कि अभी आपने पढ़ा कि मुसद्दस का जो बंद होता है इसके पहले 4 मिसरे हम काफिया और हम रदीफ होते हैं। तो अगर आप गौर करें तो ये देखें, पाने, लाने, आने और खाने, और इसी तरह से वाला इसकी रदीफ है। जबकि 5वां और 6ठा मिसरा हम काफिया और हम रदीफ होते हैं। जैसा कि आप अगला शेर देखें, फकीरों का मलजा, ज़ईफों का मावा, यतीमों का वाली, गुलामों का मौला। तो जो ये वाला शेर है इसका जो काफिया है वो इनसे अलग है। लिहाजा अब आप पे ये बात वाज़ेह हो गई होगी कि मुसद्दस का बंद जो है वो 6 मिसरों पर मुश्तमिल होता है, और उसके जो पहले 4 मिसरे होते हैं वो हम काफिया और हम रदीफ होते हैं, जबकि 5वां और 6ठा मिसरा हम काफिया और हम रदीफ होते हैं। तवील और मुसलसल मंजूमात, नज्म की जमा है मंजूमात। तवील और मुसलसल मजलूमात यानी नज़में, मंजूमात के लिए इनका इस्तेमाल बहुत हुआ है, यानी जो तवील नज़में हैं, जैसे कि शायद अभी तो आप ग्रेड 9 में बच्चों ने बहुत कम नाम सुना होगा, मद्दो जज़र इस्लाम हाली की नज़्म है, जिसका दूसरा नाम मुसद्दस हाली भी है। तो वो भी बेटा मुसद्दस की जो है हैत में लिखी गई है। इसी तरह से वाक़या करबला के मुतालिक बहुत सी जो नज़में हैं
वो भी मुसद्दस की हैत में लिखी गई हैं। सबसे मशहूर मौलाना हाली की मुसद्दस हाली है। ये देखिए, जैसा कि मैंने भी आपको बताया, तो यहाँ भी इसका जिक्र है। सबसे मशहूर मौलाना हाली की, यानी वो सबसे मशहूर नज्म जो कि मुसद्दस की हैत में लिखी गई, वो मुसद्दस हाली है। इसका दूसरा नाम जो है बेटा, वो मदरजा इस्लाम है। मदरजा झैल पेश करदा 2 नमूने मुसद्दस की हैत में लिखे गए हैं। जैसे कि ये आपके सामने जो है वो एक एग्जाम्पल दी गई है, तो ये भी मुसद्दस की हैत में लिखी गई है। उम्मीद है आप बच्चों को आज का लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया होगा। ये क्वेश्चन आपने अलग से याद करना है। इसमें 2-3 MCQs भी हैं, जैसा कि मैंने आपको बताया कि पहला ये कि अमीर मिनाई की शामिल निसाब नज़्म जो है वो किस हैत में लिखी गई, और दूसरी कौन कौन सी हैतें हैं जिसमें जो है वो नात लिखी जा सकती है, और मुसद्दस जो है उसकी तारीफ लिखें, या मुसद्दस का बंद कितने मिसरों पर मुश्तमिल होता है। तो इसको भी आपने डिटेल में एज अ 2 नंबर का क्वेश्चन जो है वो याद करना है। तो इसके साथ ही आज का लेक्चर खत्म होता है। दुआओं में याद रखिएगा। इजाजत चाहती हूँ। अल्लाह हाफिज।